98 में अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाता है, कुल या अहलल किताब, ऐ नबी आप फरमा दो, ऐ अहले किताब, लिमा तकफुरून बिआयातिल्लाह, क्यों तुम मुनकिर हो गए अल्लाह ताला की याद के, क्यों नहीं मानते तुम अल्लाह ताला की याद को। वल्लाहु शहीदुन अला मा तामलून, और अल्लाह ताला तुम्हारे कामों से बखूबी वाकिफ है। तुम्हारे जो काम है अल्लाह रब्बुल इज्जत के सामने है। यानी अल्लाह अज़्ज़ा व जल की आयतों से मुराद तौरात की वो आयत है जिनके अंदर हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के औसाफ का बयान है, और वो अकली दलाइल मुराद हैं जो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सदाकत पर दलालत करते हैं। सारा कुछ अयां है, सारा कुछ वाज़ेह हो जाने के बाद भी तुम अल्लाह ताला की आयतों के मुनकर हो, अल्लाह ताला की निशानियों का इनकार करते हो। अल्लाह फरमाता है कि अल्लाह तुम्हारे सब कामों को, कि जो तुम जानते हुए भी छुपा रहे हो, जानने के बावजूद तुम जिन बातों को तब्दील कर रहे हो, अल्लाह ताला उन सब से बाखूबी वाकिफ है। इसी अगली आयत, आयत नंबर 99 के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाता है, कुल या अहलल किताब, ए नबी आप फरमा दें, ए अहले किताब, लिमा तसुद्दूना अन सबीलिल्लाह, तुम अल्लाह के रास्ते से क्यों रोकते हो, मन आमना, जो उसे जो ईमान ले आए, तब होना एवजा, तुम उससे क्या टेढ़ा चाहते हो, व अंतुम शुहदा, हालांकि तुम खुद इस पर गवाह हो, वल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तामलून, और अल्लाह ताला तुम्हारे कामों से बेखबर नहीं है। अब इस आयत के अंदर कहा गया है कि ऐ अहले किताब, कि उन लोगों को जिनके दिलों के अंदर अभी इस ईमान मजबूत नहीं हुआ, उन्हें ताजदार रिसालत खातमुन नबीयीन की शान में तौरात की आयतें छुपाकर और ये कहकर क्यों बेकाते हो कि वो नबी नहीं है जिनकी खबर तौरात और इंजील में है, ये कहकर तुम उन्हें अल्लाह के रास्ते से क्यों रोकते हो, हालांकि तुम खुद इस बात पर गवाह हो कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ये आखिरी पैगंबर वही हैं जिनकी शान तौरात के अंदर, ज़बूर के अंदर, इंजील के अंदर बयान की गई है, और यही वो दीन है जो अल्लाह की बारगाह के अंदर मकबूल है, और वो दीन सिर्फ और सिर्फ इस्लाम है। और सारा कुछ जानने के बावजूद भी तुम ये बातें छुपाते हो, उन्हें अल्लाह के रास्ते से रोकते हो, तो अल्लाह ताला तुम्हारे सब कामों से बाखूबी वाकिफ है। इसी अगली आयत नंबर 100 के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालो, इन तुतीउ फरीकम मिनल लज़ीना उतुल किताब, अगर तुम कहा मान लो उनका जिन्हें किताब अता की, यानी किताबियों का, यरुद्दुकुम, तो तुम्हें फेर देंगे, बादा ईमानिकुम काफिरीन, ईमान के बाद तुम्हें वो कुफ्र की तरफ लौटा देंगे। तो इसके बारे में आता है कि मरशास बिन कैस यहूदी मुसलमानों की मजलिस के करीब से गुजरा, जिसमें अंसार के दोनों कबीले औस और खजरज आपस में मोहब्बत से, प्यार से, शफकत से गुफ्तगू फरमा रहे थे। इस्लाम से पहले उनकी आपस में बहुत जंग थी। इस यहूदी को उनके इत्तफाक से बड़ी तकलीफ हुई कि औस और खजरज का आपस में इत्तफाक क्यों हुआ। चुनांचे उसने एक नौजवान यहूदी से कहा कि तुम इनकी गुज़िश्ता जंगे याद दिलाकर इनको आपस में लड़वा दो। उसने ऐसे ही किया। कुछ कसीदे पढ़े जिनके अंदर उनकी गुज़िश्ता जंगों का जिक्र था। उन्हीं कसायत को सुनकर अंसार को अपनी गुज़िश्ता जंगे याद आ गई और वो आपस में लड़ पड़े। करीब था कि खून रेज़ी हो जाती। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फौरन मौके पर तशरीफ लाया। फरमाया कि क्या जाहिलियत की हरकतें करते हो, हालांकि मैं तुम्हारे दरमियान मौजूद हूँ। ये सुनकर उन्होंने हथियार फेंक दिए और रोते हुए एक दूसरे के गले लग गए। इस पर यह आयत करीमा नाजिल हुई। तो इससे मालूम हुआ कि जो दुश्मनाने इस्लाम है, इनका काम है कि दो बंदों को आपस का माजी याद दिलाकर लड़वाना। अब देखिए, औस और खजरज के दरमियान जंगें हुई थी, लेकिन उसके बाद उन्होंने सब कुछ भुला के आपस में मुसलमानों वाला भाईचारा इख्तियार कर लिया। आपस में मोहब्बत और शफ़क़त से गुफ्तगू कर रहे थे। लेकिन ये जो दुश्मनाने इस्लाम है, उन्होंने आकर उनको याद दिलाया। उन्हें कहा कि तुम्हारी ऐसी ऐसी जंगें थी, ताकि वो दो आपस में लड़ें। तो इससे मालूम हो रहा है कि दो भाइयों को, दो मुसलमानों को मादी याद दिला करके तुम्हारे मादी के अंदर ये इख्तिलाफात थे, फलां बड़ों के ये इख्तिलाफ थे, फलां ये था, वो याद दिलाकर आपस में लड़वाना ये किसी मुसलमान का काम नहीं है। ये दुश्मनाने इस्लाम का काम है। दुश्मनाने इस्लाम मुसलमानों के दरमियान ऐसा करते थे कि उन्हें मादी याद दिलाकर आपस में लड़वाते थे, जबकि मुसलमान का काम है आपस में दो बंदों को मिलाना। इन्नमल मोमिनूना इख्वा, अल्लाह फरमाता है कि मोमिन एक दूसरे के भाई हैं। फअस्लिहू बैना अखवैकुम, अपने भाइयों के दरमियान सुलह करा दो। अपने भाइयों के दरमियान कोई मामलात है तो उनको खत्म करा दो। तो अल्लाह ताला हमें तो हिदायत अता फरमाए। इसे जो अगली आयत है, आयत नंबर 101, इस आयत नंबर 101 के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाता है, व कैफ तकफुरून, और तुम क्यों कर कुफ्र करोगे, तुम क्यों कर मुनकर होगे, व अंतुम तुतला अलैकुम आयातुल्लाह, हालांकि तुम पर अल्लाह ताला की आयतें पढ़ी जाती हैं। वफीकुम रसूलु, और उनके रसूल जो है तुम्हारे दरमियान तशरीफ फरमाए। वमन यातसिम बिल्लाह, और जिसने अल्लाह का सहारा लिया, फकद हुदिया, तहकीक वो राह दिखाया गया, इला सिरातिम मुस्तकीम, तो जिसने
اللہ کا سہارا لیا, اللہ کو سہارا بنایا, تو وہ ضرور ضرور سیدھی راہ دکھایا گیا. اب یہاں پر ابتداءً صحابہ کرام سے خطاب ہے کہ اے جماعت صحابہ, تم کافروں کی طرح آپس میں کیسے لڑ سکتے ہو جبکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کہ تم صحبت یافتہ ہو, ان کی زبان مبارک سے قرآن مجید سنتے ہو. اس آیت میں عام مسلمانوں کو بھی اس اعتبار سے نصیحت ہے کہ ہمارے درمیان قرآن موجود ہے, ہمارے درمیان حضور علیہ السلام کی تعلیمات موجود ہیں, ہمارے درمیان حدیث پاک موجود ہے, اللہ اور اس کے رسول کے فرامین موجود ہیں. تو پھر آپس میں نفسانی لڑائی کس طرح ہو سکتی ہے؟ اللہ فرما رہا ہے کہ جس نے اللہ کا سہارا لیا, یعنی اللہ کے دین کو, دین اسلام کو, قرآن کو, حدیث کو مضبوطی سے تھام لیا اور اپنی زندگی کے جملہ امور قرآن و حدیث کی طرف کر دی, یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف کر دیے, تو اللہ تعالیٰ اس کو ضرور راہ دکھائے گا, ضرور ہدایت عطا کرے گا. اسی اگلی آیت نمبر 102 کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ, اے ایمان والو اللہ سے ڈرو, حق تقاتہ جیسے اسے ڈرنے کا حق ہے, ولا تموتن اور نہ مرنا, ہرگز نہ مرنا, الا وانتم مسلمون مگر مسلمان ہو کر. اب یہاں فرمایا اتقوا اللہ, اللہ سے ڈرو, یعنی اللہ سے ایسے ڈرو جیسے اسے ڈرنے کا حق ہے. اس سے مراد یہ ہے کہ بقدر طاقت, اپنی طاقت کے مطابق اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو, جیسے کہ اس آیت کی تفسیر دوسری آیت سے ہوتی ہے. سورۃ تغابن کے اندر اللہ رب العزت فرماتا ہے فاتقوا اللہ ما استطعتم, تو اللہ سے ڈرو جتنے تم طاقت رکھتے ہو, یعنی حسب استطاعت ہر وقت اللہ تعالیٰ کا خوف خدا کریں. ہر کام کے اندر دل کے اندر اللہ کا خوف ہونا چاہیے کہ کیا اس کام میں اللہ کی رضا شامل ہے یا نہیں ہے, کیا یہ کام اللہ کی مشیت کے مطابق, اللہ کی رضا کے مطابق, اللہ کے فرامین کے مطابق ہے یا اس کے خلاف ہے. اگر اللہ کی رضا کے خلاف ہے تو ہمیں اس کام سے بچنا چاہیے, دل کے اندر ڈر ہونا چاہیے. اس آیت کے آخری سے میں یہ فرمایا کہ اسلام پر ہی تمہیں موت ہے. اس سے مراد یہ ہے کہ اپنی طرف سے زندگی کے ہر لمحے میں اسلام پر ہی رہنے کی کوشش کرو. دین اسلام پر ہوں گے تو جب بھی موت آئے گی تو خاتمہ ایمان پر ہوگا. اس لیے کوشش کرنی چاہیے کہ ہر وقت ہمیں اسلام پر, دین اسلام پر رہنا چاہیے, کیونکہ موت کا پتہ نہیں ہے, موت کسی بھی وقت آ سکتی ہے. اگر خاتمہ ہمارا ایمان پر نہ ہوا تو پوری دنیا, پوری زندگی کی جو ہم نے یہاں دنیا کے اندر گزاری اس کی نیکی ہمارے کام نہیں آئیں گے. ہاں اگر خاتمہ ایمان پر ہوا تو پھر بخشش کی امید ہے. تو اس سے اگلی آیت نمبر 103 کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا, اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو, وَلَا تَفَرَّقُوا اور آپس میں پھٹ نہ جانا, فرقوں میں نہ بٹ جانا, وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ اور یاد کرو اللہ کا احسان اپنے اوپر, اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءَ جب تم دشمن تھے, فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ تو انہوں نے تمہارے دلوں کے درمیان محبت ڈال دی, فَأَصْبَحْتُمْ پس تم ہو گئے, بِنِعْمَتِهِ اس کی نعمت کے ساتھ, اس کے احسان کے ساتھ, اخوانا بھائی بھائی, وَكُنْتُمْ اور تم تھے, عَلَى شَفَا کنارے پر, حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ جہنم کے غار دوزخ کے تم کنارے پر تھے, فَأَنْقَذَكُم مِّنْهَا تو اس نے تمہیں اس سے بچا لیا, كَذَلِكَ اسی طرح, یبینُ بیان فرماتا ہے اللہ لکم تمہارے لیے, آیاتی اپنی آیاتیں, اپنی نشانیاں, لعلکم تہتدون تاکہ تم ہدایت پاؤ, تاکہ تم راہ پا رہو. اب اس آیت کے آغاز میں اللہ فرما رہا ہے کہ تم سارے مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو, واعتصموا بحبل اللہ جمیعا. اس آیات میں ان افعال و حرکات کی ممانعت کی گئی ہے جو مسلمانوں کے درمیان تفریق کا سبب ہوں. چنانچہ ارشاد فرمایا کہ تم سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور آپس میں فرقوں میں تقسیم نہ ہو جاؤ جیسے یہود و نصارہ نے فرقے بنا لیے. اب یہاں پر جو اصل راستہ اور طریقہ بتایا گیا ہے وہ دین اسلام کا بتایا گیا ہے, وہ مذہب اہل سنت کا بتایا گیا ہے کہ اس کے سوا راہ اختیار کرنا, دین میں تفریق کرنا یہ ممنوع ہے. اور یہ بات منع ہے کہ آپ کو جو دین اسلام دیا گیا ہے, جو ایک راستہ دیا گیا ہے, اہدنا الصراط المستقیم, جو سورۃ فاتحہ کے اندر ہم دعا کرتے ہیں, صراط الذین انعمت علیہم, انعام یافتہ لوگوں کا راستہ, صحابہ کرام کا راستہ, اہل بیت کا راستہ, اولیاء کرام کا جو راستہ دیا گیا اسی پر چلنا ہے اور اس راستے سے تم نے ہٹنا نہیں ہے. حبل اللہ کی جو تفسیر بیان کی گئی ہے اس کے بارے میں مفسرین کے چند اقوال ہیں. بعض کہتے ہیں کہ اس سے مراد قرآن ہے, واعتصموا بحبل اللہ. چنانچہ مسلم شریف میں ہے کہ قرآن پاک حبل اللہ ہے, جس نے اس کی پیروی کی وہ ہدایت پر ہے اور جس نے اسے چھوڑا تو وہ گمراہی پر ہے. تو حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ میری جو امت ہے ہرگز گمراہی پر جمع نہیں ہوگی. اللہ نے فرمایا وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ, اللہ کی نعمت کو یاد کرو, اللہ کے احسان کو یاد کرو کہ جب تم آپس میں ایک دوسرے کے دشمن ہوتے تھے, جنگیں ہوتی تھیں, جیسے کہ ہم نے ماقبل میں بھی ذکر کیا اوس اور خزرج کی جنگ کا. اوس اور خزرج کی ایک لڑائی تو 120 سال تک جاری رہی.
120 साल जारी रही। उसके सबब रात दिन सुबह शाम कत्ल गारत का गरम बाजार रहता था, लेकिन इस्लाम की बदौलत अदावत और दुश्मनी दूर होकर आपस में दीनी मोहब्बत पैदा हुई। हजूर अलैहिस्सलाम के जरिए अल्लाह ताला ने तमाम दुश्मनियां मिटा दी, जंग की आंख ठंडी कर दी। जो आपस में जंगे करते थे वही आपस में मोहब्बत करने लगे, जो आपस में एक दूसरे को कत्ल करने पर तुले हुए थे वो आपस में प्यार और मोहब्बत से एक दूसरे के भाई भाई बन गए। तो अल्लाह ताला ने एक दूसरे का भाई भाई बना दिया, वरना ये लोग अपने कुफ्र की वजह से जहन्नम के गड्ढे के किनारे पर पहुंचे हुए थे, जिस तरह एक दूसरे को मार रहे थे, कत्ल कर रहे थे। अगर इसी हाल पर मर जाते तो दोज़ख में पहुंचे, लेकिन अल्लाह ताला ने हजूर अलैहिस्सलाम के सदके ईमान की दौलत से नवाजा। ईमान की दौलत से नवाजने के बाद उस तबाही से बचा ले जो उनके लिए आगे जहन्नम की तबाही खड़ी थी। तो हजूर अलैहिस्सलाम की आमद उनके लिए वसीला बना के वो जहन्नम से बच गए। तो हजूर अलैहिस्सलाम की बासत भी मोमिनों पर एक अल्लाह रब्बुल इज्जत का बहुत ही बड़ा एहसान है, जिस एहसान का हम जितना भी शुक्र अदा करें वो उतना ही थोड़ा है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें हजूर अलैहिस्सलाम की उम्मत में से बनाया। और हजूर अलैहिस्सलाम की जात ही सबसे बड़ी नेमत है, जिन्होंने आकर लोगों को कुफ्र के अंधेरों से ईमान के नूर की तरफ निकाला।